अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। सनम वसल की तदबीरों से क्या होता है, वही होता है जो मंजूर खुदा होता है। माजी में हर दफ़ा ये देखा गया कि कभी भी कहीं पे भी सियासी मफादात की खातिर लोगों को, चाहे वो नवाज शरीफ हों, चाहे वो शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, इमरान खान या अब आके शहबाज गिल, सबको सियासी इंतकाम की खातिर जेलों में डाल दिया जाता है। और ये जो काम है, ये इस काम में माहिर है पंजाब पुलिस और इस्लामाबाद पुलिस। अब आप ये देखिए कि कल जो होने वाली गिरफ्तारियां, जो कि मुबैना तौर पे शहबाज गिल के ड्राइवर और उनके फ़ोन से रिलेटेड थी, वो जब गिरफ्तारी शहबाज गिल के ड्राइवर की नहीं हो सकी तो उन्होंने इंतहाई शर्मनाक गिरफ्तारियां की, और जिसमें उनके बहनोई और ड्राइवर के बहनोई और उसके साथ साथ ड्राइवर की अहलिया को 12 माह की बच्ची समेत गिरफ्तार कर लिया। अब इस पे रात गए जो मुस्लिम लीग नून की तरफ से शाहिद हाकान अब्बासी हैं, उन्होंने ना सिर्फ इसकी तनकीद की बल्कि ये कहा कि राना सनाउल्लाह साहब इसको नहीं होने देंगे, उनके नोटिस में नहीं होगा। अगर उनके नोटिस में ये है तो यकीनी तौर पे उन्हें फौरी तौर पे उन्हें रिहा कर देना चाहिए। लेकिन अभी से कुछ देर पहले मरियम नवाज का भी ट्वीट आया और उन्होंने भी इस चीज़ की मजम्मत की और कहा कि मैं राना सनाउल्लाह से बात करूंगी और इनकी गिरफ्तारी से गिरफ्तारी ख़त्म करने के लिए उनसे अपील करूंगी। अब ये देखें कि ये पंजाब पुलिस किस तरह से ये इक़दाम करती है और इस्लामाबाद पुलिस किस हवाले से ये इक़दाम करती है। ये सब कुछ कानून से बालातर होकर ये सोचते हैं। अब आप ये देखें कि जो भी मामलात हुए कल पेश आए, उसकी हर लम्हा जो है वो सोशल मीडिया पे और डिजिटल मीडिया पे, सारी जगह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे ये ना सिर्फ खबरें चलती रहीं बल्कि तस्वीर के साथ, वीडियोस के साथ खबरें चलती रहीं। लेकिन मुबैना तौर पे इन्होंने इससे इज़हार लाइल्मी कर दिया। अच्छा, अब हुआ क्या, अब ये चाहते थे कि हम जो है ना शहबाज गिल का 2 रोज़ा मजीद रिमांड लें, और चूंकि पिछले 2 दिनों से उन्हें कुछ नहीं मिला, यानी कि हाथ कामयाबी नहीं मिली, तो वो ये सोच रहे थे कि हम किसी तरीके से उन्हें मजीद 2 दिन टॉर्चर करें। और टॉर्चर का तरीका पंजाब पुलिस के पास जो है वो शायद ही कोई और अहलाकी तौर पे कोई उस तरीके को ना इस्तेमाल कर सकता है और ना ही ऐसी कोई कानून में इजाज़त मौजूद है। लेकिन कानून को देखता कौन है अगर। और फिर सबसे अहम बात यह है कि आप ये देखें कि ये कानून बनाने वाले लोग इस तरह से गैर कानूनी इक़दाम करते हैं। हमने जब 25 मई को इस हवाले से जो तहरीक इंसाफ का इस्लामाबाद मार्च के हवाले से कवरेज थी, वहाँ पे भी ये सवाल उठाया और हमने हस्साम खान नियाज़ी, जो कि वज़ीर आज़म साबका वज़ीर आज़म इमरान खान के भांजे थे, हमने पूछा कि भी आप इक़्तिदार में रहे, आप पुलिस का निज़ाम क्यों नहीं बेहतर बना सके कि पुलिस हर दफ़ा जो है वो सियासी कार्रवाइयाँ करने में मसरूफ़ रहती है। तो उन्होंने कहा कि हमारी चूँकि बैसाखियों पे हुकूमत थी तो हम इतनी वो अमेंडमेंट्स नहीं कर सके, इस दफ़ा अगर हुकूमत आती है तो हम ज़रूर करेंगे। और ये माजी में ये नून लीग वाले भी करते रहे और PPP वाले भी करते रहे। आप देखें कि सिंध पुलिस हो, पंजाब पुलिस हो या अपना इस्लामाबाद की पुलिस हो, ये मशहूर हैं अपने इस तरह की कार्रवाइयाँ करने में, और ये मशहूर हैं कि ये किसी तरीके से भी मुल्जिम को मुजरिम बना देते हैं और मुल्जिम के घर वालों को मुबैना तौर पे न सिर्फ अगवा करते हैं बल्कि इसके साथ साथ उन पे तशद्दुद भी करके उनसे मुल्जिम का ठिकाना पूछने की कोशिश करते हैं, जो कि इंतहाई शर्मनाक बात है। आज खैर इस हवाले से कार्रवाई हुई और अदालत में जब पेश किया गया
جوڈیشل مجسٹریٹ کی عدالت عمر بشیر صاحب کی عدالت میں اسلام آباد میں جب پیش کیا گیا اسلام آباد پولیس کی طرف سے شہباز گل کو، تو انہوں نے کہا کہ پولیس نے استدعا کی کہ ہمیں مزید 2 دن کا ریمانڈ دیا جائے، جس پہ جو جج صاحب تھے عمر بشیر صاحب، انہوں نے نہ صرف ریمانڈ دینے سے انکار کر دیا بلکہ انہیں جوڈیشل ریمانڈ کے لیے جیل بھیج دیا۔ تو یہ جیسے ہی یہ بات منظر عام پہ آئی تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ اگر 2 دن میں آپ نے جتنا بھی مار پٹائی کی اور ان تک کھانے نہیں پہنچنے دیے، ان تک آپ کے جو ہیں دوست احباب میڈیا کے لوگوں کو ملنے نہیں دیا گیا، جتنی بھی آپ نے وہ کرنی تھی وہ تو کر لی، اب پھر کیوں نہیں آپ کے پاس ثبوت آئے؟ اور یہ ثبوت حاصل کرنے کا کیا طریقہ ہے کہ آپ کسی کے بچوں کو، بیوی کو چار دیواری کا قانون پامال کرتے ہوئے چلیں اس پہ اگر ہم یہ کہیں کہ ان کے پاس وارنٹ تھے، تو وارنٹ تو اس ڈرائیور کے تھے نا، وہ 12 ماہ کی بچی کا کیا قصور تھا، اس کی اہلیہ کا کیا قصور تھا، اس کے بہنوئی کا کیا قصور تھا؟ یہ سارے کے سارے سوالیہ نشان ہیں اسلام آباد پولیس پہ، جو کہ کارکردگی کے لحاظ سے تو کبھی بھی خاطر خواہ نتائج نہیں لا سکی، لیکن ایسے برے چہروں سے ہمیشہ شناخت کی جاتی ہے۔ لیکن آپ کو یہاں پہ میں ایک بہت اہم بات بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ اس حوالے سے، اس کیس کے حوالے سے یہ قیاس رائیاں کی جا رہی تھیں کہ یہ بیسیکلی اس کے پیچھے آرمی ہے اور فوج یہ سب کچھ کروا رہی ہے، لیکن میں آپ کو یہ بڑے وثوق کے ساتھ یہ بات بتا سکتا ہوں اور دلیل کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ اس کے پیچھے نہ تو فوج ہے اور نہ ہی فوج کے کسی بھی افسران کا اس ایک گرفتاری کے حوالے سے تعلق تھا۔ یہ آپ نے ایک پنجابی کی مثال سنی ہوگی تولیہ لے کے پھرنے والی، تو یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جو کہ ان کے جو مطلب بہت زیادہ اچھی مطلب گڈ لسٹ میں آنا چاہتے ہیں، تو یہ وہ کام کر رہے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ اگر آرمی نے کرنا ہوتا تو ہماری ایجنسیاں اس قابل ہیں، اور الحمدللہ اگر پاکستان میں امن ممکن ہو سکا ہے تو وہ اسی وجہ سے ہو سکا ہے کہ ہماری ایجنسیوں نے ہر وقت بر وقت اچھی سے اچھی انٹیلیجنس رپورٹ حکومت کو دیں اور فوج، تاکہ وہ کسی بھی حوالے سے دہشت گردی سے نبٹنے کے لیے تیار رہیں، اور دہشت گردی ہمیشہ سے وہ ان کے خلاف جہاد کرتے رہے اور کرتے رہیں گے۔ تو اس کے پیچھے جو آرمی کا تاثر قائم کیا جا رہا ہے وہ مبینہ طور پہ انہی لوگوں کی طرف سے کیا جا رہا ہے جو یہ چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف پہ آرمی کی جو آرمی کے خلاف سٹینس ہے وہ الزام ثابت ہو سکے، لیکن ایسا نہیں ہونے والا۔ اور اختتامی طور پہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جوڈیشل مجسٹریٹ عمر بشیر صاحب نے جو ہے سالڈ جسٹیفیکیشن نہ ہونے کی بنیاد پہ یہ انہوں نے 2 روزہ مزید ریمانڈ دینے سے انکار کر دیا، اور یہ کہا کہ انہیں جوڈیشل کسٹڈی میں، یعنی کہ جوڈیشلی جو ہے انہیں جیل کے حوالے کر دیا جائے، اور اس کے بعد یہ ان کے ضمانت کے حوالے سے راہ ہموار ہوتی چلی جا رہی ہے، اور امید ہے کہ وہ 2-1 دن میں مزید اگر کوئی کارروائی سامنے نہ آئی تو وہ 2-1 دن میں ضمانت پہ رہا بھی ہو جائیں گے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔